How do you feel, and just a question, just a little question, how safe do you feel in Pakistan? Because जो आपके खिलाफ bogus और fake charges थे, and how Facebook follower was used by Indian government, कैसा महसूस करते हैं और कितना सेफ फील करते हैं for the audiences? पाकिस्तान के हालात जो हम सुनते हैं न्यूज़ पे, हमें कितना सही कि नहीं मैं जानता नहीं हूँ, बट वी हैव वो थिंग. लेकिन पाकिस्तान तो मुझे कई दावतें दी, कई मैक्सिमम जो मुझे दावतें कोई कंट्री से मिली हो पाकिस्तान में. लेकिन जब मैं दावत एक्सेप्ट किया तो कई में चाहने वाले, हम चाहते थे आप आए लेकिन नहीं तो बेहतर. मतलब क्यों नहीं, यहाँ के हालात सही नहीं है. आई एम नॉट सेइंग द राइट और रॉन्ग, आई डोंट नो, नहीं हालात सही नहीं है तो बेटर है, यहाँ काफी अटैक्स होते हो सब. एनीवे दाई इज नॉट अफ्रेड विद दिस थिंग्स बिकॉज वी हैव फेथ इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला. बट जैसे कि हदीस में लिखा है कि आप अल्लाह पे ऊँट को बांधो और अल्लाह पे तवक्कुल करो. तो ऊँट तो बांधना चाहिए. तो रोज मैं तहज्जुद में दुआ करता था, ये इंडिया की बात है, दुआ करता था कि या अल्लाह मेरे जान और मेरी माल तेरे लिए कुर्बान हो जाए. तो हर रोज हर रात को तहज्जुद में दुआ करता था कि लेट माई वेल्थ बी सैक्रिफाइस, मेरी पूरी माल आपके राह में कुर्बान हो जाए और मुझे शहादत की मौत दे. जब मैं हिजरत किया, जो डिस्कस कर चुके क्यों किया मैंने मलेशिया में, तो मेरी आधी दुआ कंप्लीट हुई. जो दौलत थी सब छोड़ के जाने पड़ा, तो मैंने अल्लाह से किया, आधी दुआ कबूल किया, अल्हम्दुलिल्लाह. फिर मैंने कभी भी अल्लाह से दुआ नहीं की कि वो मुझे वापस मिले. केस चल रहे अभी तक के, कुछ मेरी है कुछ उम्मत की है. तो मैं दुआ करता हूँ उम्मत की जो अटकी हुई जायदाद मिले, मेरी जायदाद नहीं मिले. तो लोग बोले ऐसा क्यों दुआ करते? तो बोला अगर मैं दुआ करूँ अल्लाह से मेरी जायदाद वापस मिल गई तो आई विल बी डबल स्टैंडर्ड. मैं पहले दुआ करता हूँ कि माल ले जाए, फिर बोलता वापस मिले, तो मैं उसका तो मुझे सवाब मिलने वाला है सैकड़ों गुना, तो वो तो मुझे चाहिए भी नहीं वापस. बड़ी अमाउंट है. तो मेरी पर्सनल वेल्थ के लिए जो अल्लाह के राह में कुर्बान हो गई, फिर अल्लाह ने नई वेल्थ दी मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई प्रॉब्लम नहीं. तो मैं उसके लिए दुआ करता ही नहीं हूँ. तो दुआ कबूल हो गई, मुझे उसका सवाब आखिरत में मिलेगा मिनिमम 700 गुना. तो क्यों मैं जाऊंगा इधर? अल्लाह ताला नहीं दौलत दे रहा, अल्हम्दुलिल्लाह. जहाँ तक आपका सवाल है कि पाकिस्तान के अंदर आप कैसा सेफ महसूस करते हैं क्या नहीं, मैं जब दावत के मैदान में हूँ, इंडिया में भी, हम तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि मेरी शहादत हो, लेकिन अमल भी करते हैं कि आप अपने ऊँट को बांधो, लेकिन ऊँट को इतना मत कसो कि ऊँट मर जाए. तो मैं तो अल्लाह पे तवक्कुल करता हूँ. ठीक है. यहाँ आने के पहले मैंने 2 रकात 2 इस्तिखार नमाज तो कई बार पढ़ी, जब तक ये प्रोसेस इन्विटेशन का काफी मेहनत तक था. कल मलेशिया में निकलने के पहले 2 रकात मैंने वापिस इस्तिखारा की कि अल्लाह ताला, और 2 रकात ये भी पढ़ी कि मेरी हिफाजत करे और आप समझते मेरी शहादत जहाँ बेस्ट लिखी है वहाँ हो. तो आई एम प्रिपेयर्ड, आस्किंग फॉर द बेस्ट, प्रिपेयर्ड फॉर बेस्ट फॉर मी शहादत. लेकिन शहादत उस टाइम हो जब मुझे पता नहीं कि मेरा ईमान का लेवल हाईएस्ट कब है. तो अल्लाह से ये दुआ करते उस मकाम पे शहादत हो जहां मेरा अकाउंट आखिरत में बेस्ट हो. आज एक अकेले पता नहीं, हो सकता है कल डिप हो, अल्लाह जानता है. तो मैं ये दुआ करता हूं कि जब मेरा अकाउंट आखिरत के लिए हाईएस्ट है उस टाइम मुझे शहादत मिले. तो अगर अल्लाह ताला समझता आज मैं चोटी पे हूं, मैं जानता नहीं हूं, और बाद में गिरूंगा तो आज हो जाए, क्योंकि मैं सफलता चाहता हूं. रिगार्डिंग हाउ सेफ डू आई फील, मैं दुनिया भर में तकरीर करता हूँ, आई एम प्रिपेयर्ड एज अ दाई. बिकॉज कथा कलामी की माफी, लेकिन द वे यू वर लिंक्ड विद द इंटेलिजेंस एजेंसी ऑफ पाकिस्तान बाय इंडियन गवर्नमेंट मेनी अ टाइम्स, ये बड़ा रिपीट भी हुआ मेनी अ टाइम्स. वो तो उनका काम है, हम हमारा काम करते, वो अपना काम कर रहे. वी आर गिविंग क्लैरिफिकेशन. सो अल्हम्दुलिल्लाह, एज फार एज सेफ इज, यस आई नो दैट there are in some countries it is more safe because the population is less. Here the population is more. If someone wants to do an attack, we know that. लेकिन उसके अंदर प्रो भी है कौन भी है. तो जब मैं इस ट्रिप पे आया, मैंने सोचा कि इंशाल्लाह इस ट्रिप पे फायदे ज्यादा है, नुकसानात कम है. दाऊद का मैदान है, इस्लाह का, एंड आई वुड से पाकिस्तान, आई वुड बी वेरी फ्रैंक, वुड बी द सेकेंड लार्जेस्ट फॉलोइंग ऑफ माइन. बांग्लादेश कम है ऑन द फेसबुक, इट इज मच मोर. मैं फेसबुक के अंदर तकरीबन 24 मिलियन फॉलोअर्स है, यानी 2.4 करोड़, 240 लाख फॉलोअर्स है. उसमें से 60 लाख से ज्यादा, 240 लाख में से 60 लाख से ज्यादा है और फ्रॉम बांग्लादेश. और पाकिस्तान से तकरीबन
30 लाख है, 3 मिलियन, इंडिया से भी 3 मिलियन है, तो दोनों मिला के बांग्लादेश में ज्यादा है. यहाँ के पाकिस्तानी इसका पैशन है अल्हम्दुलिल्लाह. एंड आई फील अमंगस्ट ऑल द मुस्लिम मुल्क में मुसलमान से मिलता हूँ मैं, आई फील द पाकिस्तानीज हैव गॉट दैट पैशन. पैशन मतलब कुछ हुआ तो अल्हम्दुलिल्लाह. एंड यू फील डिलाइटेड कि आप I know in passion. In passion, mashallah, they may not be practicing Muslim और अल्लाह का कॉज के लिए मर मिटने को तैयार है अल्हम्दुलिल्लाह. So that I like that thing about the Pakistanis. It was my desire to come. बाहर तो बहुत मिलता हूँ मैं. Desire to come here and give a talk. We know risks are involved, but we feel that खैर ज्यादा है. And of course, we want to live longer till we get the best time. Allah knows better. तो ये भी दुआ की कि अब मुझे महफूज रखे. गवर्नमेंट ऐसे दिल की प्रोटेक्शन ऐसे नो प्रॉब्लम, बट सबसे बेस्ट हाफिज अल्लाह सुब्हानहू तआला. तो जो होगा मैं प्रिपेयर फॉर इट. बेशक. डॉक्टर साहब, सवाल मेरा ये है कि इस्लाम किस तरह रिस्पॉन्ड करता है एक ऐसी सिचुएशन में जहां पे अवामी राय, पब्लिक ओपिनियन ऑब्फस्केट हो, उसको दबाया जाए या उसको ना सुना जाए. सॉरी, अवामी ओपिनियन, अवामी जो अक्सरियत की राय है, मेजॉरिटी की जो वॉइस है, या जो पब्लिक ओपिनियन है, उसको अगर ना तस्लीम किया जाए तो इस्लाम इसको किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है? डिपेंड्स अपॉन ये मुल्क जिसकी आप बात कर रहे, इज इट फॉलोइंग द शरिया और नॉट. क्योंकि एवरी मुस्लिम कंट्री इज नॉट फॉलोइंग शरिया. लेकिन जहां तक कि मुझे इल्म है, आई मे बी रॉन्ग, बट पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जो मुस्लिम मुल्क है जो सेपरेट हुआ इस्लाम के नाम पे. एज फार माई नॉलेज को मैं कोई भी दूसरे मुल्क को जानता नहीं जो सेपरेट हुआ दीन के नाम पे. तो पाकिस्तान हैज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. And they say it says Republic, Islamic Republic of Pakistan, Islamic Republic of Pakistan. So they have to follow the Sharia. So Islam forbids suppression of public will. Islam forbids suppression of public will. No, not at all. Islam believes in haqq. Islam doesn't believe in majority wins. The difference between a normal democracy and Islam is, the democracy में क्या होता है, जो लोग majority में, that's right. एक मिसाल के तौर पर 50 years back, almost all the countries, homosexuality was a crime. Crime, huh? 50 years पहले, every country. Now, most of the country में it's legal. तो majority opinion की वजह से change हो जाता है. इस्लाम में no. इस्लाम में majority doesn't win, हक wins. कुरान की आयत है सूरह इसरा में, सूरह नंबर 17, आयत नंबर 81 में, वर्स नंबर 81 में, वकुल जाअल हक वज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़. When truth is heard again, falsehood perishes. यानी हक सही है, मेजॉरिटी ने. अगर आज मेजॉरिटी बोलेंगी कि मैं शराब पीने के अंदर सेहत के फायदे, तो शराब हलाल नहीं हो जाती. ये अल्लाह ताला की तरफ से जो आता है और अल्लाह के रसूल की तरफ से जो आता है, जो कुरान और सही हदीस में, वो फाइनल है. तो द डिफरेंस बिटवीन डेमोक्रेसी एंड इस्लाम इज, इस्लाम बिलीव्स इन हक, ट्रुथ, एंड अल्लाह इज द क्रिएटर ऑफ द ह्यूमन बीइंग. He knows the truth better than the doctors, better than scientists, better than the Muslims. आप समझे ना. तो वो इंसान को इंसान से अच्छे से पैदा, क्योंकि वो खालिक है. तो ये डिफरेंस है. तो ट्रू, तो इस्लाम एक्चुअली आई वुड से दैट डेमोक्रेसी का मतलब क्या है, फॉर द पीपल, बाय द पीपल, ऑफ द पीपल. तो ये फॉर द पीपल, ऑफ द पीपल के लिए इस्लाम से, बाय द पीपल, आप समझे ना. तो हु मेक्स द लॉ? सो ट्रू डेमोक्रेसी इज इस्लाम. अगेन, don't get me wrong. If you go by the majority win, then no, Islam doesn't believe in that. But if you mean for the people, कौन सा religion? Only Islam. और जिस माशरे में लोगों के अवाम के हुकूक को सल्ब किया जाए या इन्फ्रिंज्ड नजर आए, जहाँ पे इंसाफ का हुसूल बड़ा नामुमकिन होता हुआ दिखाई दे, ऐसे माशरे में इस्लाम रूलर्स और जो हुक्मरान हैं उनके रोल के हवाले से, उनके किरदार के हवाले से क्या कहते हैं? नहीं, the ruler should follow Quran हदीस. वो नहीं फॉलो करते अलग बात है. I don't know any country in the world which is following 100% Islam. Sorry to say. मैं माफी चाहता हूँ. मैं आउट ऑफ द 57 कंट्री जो है, मैं एक भी मुल्क को नहीं जानता हूँ जो शरिया को पूरा फॉलो करते. हाँ, कुछ मुल्क ज्यादा फॉलो करते, कुछ कम करते. कोई करता है क्रिमिनल लॉ में, कोई करता है सिविल में, कोई करता है इकोनॉमिक में. अनफॉर्चुनेटली कोई भी मुल्क को मैं नहीं जानता हूँ जो 100% इस्लाम को फॉलो कर रही है. लेकिन इस्लाम का उसूल है कि जो भी हुक्मरान है, चाहे वो लीडर है, चाहे गवर्नमेंट है, इफ दे आर ट्रूली मुस्लिम, दे शुड फॉलो द कुरान एंड सुन्ना. तो जो भी कुरान और सही हदीस के खिलाफ हो रहा है उसको रोकना चाहिए, और जो कुरान और हदीस के बारे में हो रहा है उसको प्रमोट करना चाहिए. वज़ीर-ए-आज़म शहबाज जी, खुश आमदीद दोस्तों. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपने पूरी देखी होगी और आपको पसंद भी आई होगी.
ڈاکٹر ذاکر نائک ایک جیتا جاگتا نام، جس سے میرے خیال میں آج کل جتنے بھی لوگ ہیں جو سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہیں وہ ان سے خوب واقف ہوں گے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کس ہستی کا نام ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کی تھوڑی سی ہسٹری ہم جانتے ہیں، وہ آپ کو ہم بتاتے چلے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک انڈیا میں پیدا ہوئے اور انڈیا میں تعلیم حاصل کی اور پھر MBBS ڈاکٹر بنا، اور ڈاکٹر شیخ احمد دیدات رحمۃ اللہ علیہ ایک مناظر گزرے ہیں، اور میرے خیال سے وہ بھی بہت زیادہ مشہور تھے، فیمس تھے بہت زیادہ، تو ان کے بہت زیادہ جو ہے نا یہ ان سے بہت زیادہ متاثر تھے، تو اس وجہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ شعبہ اختیار کیا اور پیس ٹی وی کے نام سے ایک چینل متعارف کرایا، اور اس کے ذریعے سے پھر ڈاکٹر ذاکر نائک بیانات دیتے گئے۔ تو ماشاءاللہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے بیانات اور ان کے دلائل اور اعتراضات کے جوابات دیتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک سے کے ہاتھوں بہت زیادہ لوگ مسلمان ہوئے، اور بہت سارے کی ویڈیوز انٹرنیٹ پر موجود ہے، اور خود ڈاکٹر ذاکر نائک قرآن مجید، اسی طرح تو بائبل، اسی طرح جو ہندو کی کتاب ہے رگ وید ہے یا بھگوت گیتا ہے، جو بھی ہے ان کا علم بہت زیادہ علم ان کے پاس ہے، تو اسی لیے اسی علم کی وجہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک کو یہ شہرت ملی۔ اگر کوئی ان سے کوئی سوال پوچھے تو ڈائریکٹ اس کو جواب بھی دیتے ہیں، اور قرآن کا جو سپارہ نمبر ہے وہ بھی بتاتے ہیں، اور سورت کا نمبر وہ بھی بتا دیتے ہیں۔ تو پھر ابھی کچھ حالات بھارت میں تقریباً چند سال پہلے حالات بہت خراب ہوئے، ڈاکٹر ذاکر نائک پر الزام لگا کہ آپ جو ہے نا مجاہدین کو فنڈنگ کرتے ہیں اور امن خراب کرتے ہیں، اور بہت سارے الزامات لگے، تو جس کی وجہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک کو انڈیا چھوڑنا پڑا، اور اب وہ انڈیا چھوڑ کر ملیشیا میں مقیم ہے، اور ان سے کئی بار ان سے یہ بھی سوال ہوا کہ آپ ملیشیا کیوں چلے گئے، ملیشیا کو کیوں سلیکٹ کیا، تو جواب دیا کہ میں نے جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں تو ان میں سے جو سب سے زیادہ اسلام پر عمل کرنے والے تھے وہ ملیشیا والے تھے، اس لیے مجھے ملیشیا سلیکٹ کرنا پڑا۔ تو ابھی ڈاکٹر ذاکر نائک ملیشیا میں مقیم ہے، اور ابھی حال ہی میں دورہ پاکستان میں آئے ہیں، دورہ پاکستان پر پاکستان میں تشریف لائے ہیں، تو اس کی وجہ سے انڈیا اور ہندو میڈیا بہت زیادہ اچھل کر الزامات لگا رہے ہیں، تو وہی دوسری طرف پاکستان میں بہت سارے لوگ ان کے منتظر تھے اور بہت زیادہ خوش ہے کہ وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیکھے، اور بہت زیادہ بےتاب ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھے اور ان کی بات سنے یا ان سے سوالات اور جوابات کرے وغیرہ وغیرہ۔ تو بھائیو دوستو، ابھی اس وقت جو انٹرویو چل رہا تھا اس میں سے ڈاکٹر ذاکر نائک سے سوال ہوا کہ پاکستان آ کر آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں۔ تو بھائیو دوستو، آپ نے میڈیا پر پاکستان کے بارے میں بہت ساری چیزیں سنی ہوگی، پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پر لوگ محفوظ نہیں، وہاں پر امن نہیں، وہاں پر کاروبار خراب ہے یا وہاں پر ماحول خراب ہے، بہت سارے افواہیں آپ نے سنی ہوگی، لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ ماشاءاللہ پاکستان کے حالات آج کل بہت اچھے ہو رہے ہیں دن بدن، سیکیورٹی کے لحاظ سے، ہر ایک چیز کے لحاظ سے، اگرچہ معاشی صورتحال تھوڑی سی کمزور ہے، زیادہ نہیں، ماشاءاللہ ہر انسان کو 3 ٹائم وقت جو ہے نا اس کو روٹی رزق وغیرہ میسر ہے، لوگوں کے کاروبار بھی چل رہے ہیں، اور اسی طرح ہر ایک کی زندگی اچھے طریقے سے گزر رہی ہے، لیکن کچھ معاشی صورتحال ٹھیک نہیں، وہ بھی انشاءاللہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا، کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک سے جب پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ ایک تو میں میڈیا میں سنتا تھا کہ پاکستان اس طرح، پاکستان اس طرح، لیکن میں جب آ کر یہاں پر تو بہت خوش ہوا، اور میرے بہت زیادہ چاہنے والے پاکستان میں موجود ہے، اور بہت زیادہ دعوتیں مجھے مل رہی تھی، اسی وجہ سے میں نے یہ دورہ قبول کیا اور میں آیا۔ اور دوسری بات شہادت کی، تو وہ میں اللہ سے ہمیشہ شہادت کی دعا مانگتا ہوں، اور اسی طرح اگر کبھی مطلب موت، زندگی اور موت وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن احتیاط ہم پھر بھی کرتے ہیں، اگر کبھی شہادت مجھے نصیب ہوئی تو میں تو اللہ سے یہی تیار ہوں، اور میں تیار بھی ہوں، اللہ سے دعا بھی یہی کرتا ہوں۔ تو اسی طرح سے ڈاکٹر ذاکر نائک کے ماشاءاللہ ایکسپریشن سے لگ رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ خوش ہے، اور کیوں خوش نہ ہو، کیونکہ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، اسلام کے نام پر بنا، اگرچہ کچھ قانون غلطیاں بہت زیادہ ہے، لیکن پھر بھی اسلام کے نام پر بنا، اور یہاں پر ماشاءاللہ مذاہب، مساجد، مدارس
خانقاہ اس کی تعداد بھی زیادہ ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک یہاں سے خوش ہو کر انشاءاللہ جائیں گے, اور ایسی کوئی ہماری بھی اللہ سے یہ دعا ہے کہ کوئی ایسی حالات نہ آ جائے, کوئی ایسے واقعات نہ آ جائے جس کی وجہ سے کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ سامنے آئے, بلکہ بہت پرامن طریقے سے ڈاکٹر ذاکر نائک سے پورے پاکستان کے لوگ کچھ فیض حاصل کر سکے. تو ماشاءاللہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنے اظہارات کا خیال کیا, اپنے خیالات کا اظہار کیا, آپ نے ویڈیو میں بھی دیکھا اور خود ڈاکٹر ذاکر نائک کی زبانی بھی سنی. تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں. بہت شکریہ.